कि what is it that why is it that we do not give children significance? इनको अहमियत हम लोग क्यों नहीं देते? बिकॉज नादिया, हमारा बड़ी हैरत की बात है कि माइंड सेट, मैं तो समझता हूँ जहालत, आप एक चीज़ समझती हैं कि जहालत क्या है, उसमें हमारी प्रायोरिटीज़ ही कुछ और हो जाती हैं. जब आपका माइंड सेट सही जगह पे आप अपनी प्रायोरिटी सेट नहीं करते, आपको पता होना चाहिए कि हाउ इम्पोर्टेंट द किड्स आर, कि ये बड़े होकर जब हमारा एक सिटीज़न पाकिस्तानी या कहीं का भी सिटीज़न हो, वही अगर एक अच्छी सोच, एक अच्छी तालीम और तरबियत के साथ परवान नहीं चढ़ेगा, कॉन्फिडेंस नहीं होगा उसमें, या वो अच्छी तरह से अपने ख़ुद को सही माइंड पे सोच नहीं सकेगा, तो वो क्या बच्चा होगा और क्या बड़ा इंसान होगा वो, आप खुद सोचो. सो हमें तो आई थिंक एवरी पेरेंट और एवरीबडी, ठीक है, वी नॉट ट्रेन्ड दैट हाउ टू रेज अ चाइल्ड, बट वी कैन स्टिल एजुकेट आवरसेल्व्स ऑल द टाइम. व्हाई नॉट? हम लोग सोचते हैं कि बस अब ये कुछ नहीं पता इनको, यार उनकी एक एक चीज़. अच्छा नादिया, मैं बार बार यहाँ पे ना आई वॉन्ट टू ब्रिंग द रिलीजन इन दिस, यू नो व्हाई? बिकॉज मैं जब पढ़ता हूँ तो हमारे मज़हब में जितना बच्चों को इम्पोर्टेंस दी गई है, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ. अभी हम लोग व्हेन यू गो टू द मॉस्क्स, यूजुअली बच्चों को पीछे कर देते हैं, और हमारे मज़हब ने कहा है कि उनको आगे, अगर वो खड़े हो गए उनको आगे करें, उनको सिखाएं जो एजुकेशन आपकी घर में और जो दीनी तालीम या दूसरी एजुकेशन वो बचपन से देना शुरू करें. सो चाइल्ड एक बीज की तरह, जब आप बीज आप बो देते हैं उसके दिल में कुछ भी, तो वो कुछ भी जो आप बीज बोएंगे वही उगेगा. सो आई फील इट्स वेरी वेरी sad that people don't give them enough importance. Yes. I mean, there's a difference between pampering them, spoiling them, and giving respect and importance. Most important. And then, as a शहरी, ये सिर्फ अपने बच्चों की बात नहीं है. As a शहरी, जब हम किसी दूसरे को प्रॉब्लम या मुश्किल में देखें, हम सबको उसके लिए काम करना चाहिए, क्योंकि ये तमाम बच्चों की बात हो रही है, पाकिस्तान के फ्यूचर, माशरे के फ्यूचर की बात हो रही है. मेरी आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी एज ए ह्यूमन. बिल्कुल. सो ये जो आपने बात की ना, इट्स रियली रियली इम्पोर्टेंट. और हमारा दीन तो बच्चों को एहतराम देता है. बिल्कुल, आप एहतराम देंगे तो वो आपको रिटर्न करेंगे. जब आप एक बच्चे को अहम समझेंगे, उसको एहतराम देंगे, आप तो खुद ही उस पर तशद्दुद नहीं करेंगे. बिल्कुल, और आप रिटर्न में वो भी आपको ऐसे ही ट्रीट करेगा और सारी ज़िंदगी वो समझेगा कि यही बेहतर तरीका है. बिल्कुल. तो यही मैं तो समझता हूँ कि I mean the children present here, so I won't go into details, but you know that there are certain cultural activities, chai ka addas or in certain places in the north, you know, yes, that are actually cultural activities that even the children accept them, and yet not one person in, you know, even Sara Ahmed from the government, not one person stands up and speaks up against and this. honestly I would देखिए, वो एक बड़ी हमारी एक बच्चे सबके सांझे होते हैं, ये बड़ी मशहूर एक लाइन है सांझे. इसका मतलब है कि बच्चा कोई भी कहीं भी प्रॉब्लम में हो, वो हमारे बच्चे हैं. और सारा जो काम कर रहे हैं नादिया, आप जो काम कर रहे हैं, एवरीबडी वी गिविंग आवर टाइम, वी स्पीकिंग अप दीज किड्स, इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. और ये कोई किसी पे एहसान नहीं है. मैं समझता हूँ कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को तो आप छोड़ दें कि कौन से किस पार्टी से ताल्लुक़ है, कौन किसके लिए काम कर रहा है. ये सब पार्टीज़ में बाशऊर लोग मौजूद हैं, सब पार्टीज़ में लोगों के बच्चे हैं, हर पॉलिटिशियन के बच्चे हैं, हर एक सर्टन पोस्ट पे किसी कोई भी आपका स्टेटस है, सब अपने बच्चों के लिए प्रोटेक्टिव होते हैं. तो वो कहाँ हैं? ये जो इतने करोड़ों बच्चे जो स्कूल नहीं जा रहे, इतने लाखों बच्चे जो भीख मांग रहे हैं, इतने लाखों बच्चे जो काम कर रहे हैं बेचारे, उनके पीछे पूरा सिलसिला है. और आपने देखा आज कितने थोड़े लोग, I mean, अल्हम्दुलिल्लाह ये पहला स्टेप था, लेकिन कितने बड़ी बड़ी मार्चेस होती हैं, बड़े बड़े धरने होते हैं. बिल्कुल बिल्कुल. बट जब बच्चों के लिए याद है, yeah, we did have 200 people. I think we had about 100, not more. I don't know how many. But you saw, I mean, it could have been so much more. Everybody loves children. I just feel Nadia, मैं समझता हूँ कि it doesn't matter. हमारे मैंने तो ये सीखा है कि ज़िंदगी में आप अकेले भी चल रहे हैं और अच्छे काम की तरफ जा रहे हैं, अच्छी बात कर रहे हैं, तो आप करते रहिए. ये हमारी God only sees that. He doesn't see the quantity. He would see the quality and you know, the intention. So if our intention is right and if we're trying to push the right buttons, तो बस समझे कि हमारा काम. This is the beginning. Of course. This is the beginning. Yes. And you know, आपने मज़हब की बात की तो यतीमों का कितना जिक्र है. बार कुरान में है यार. तो मैं कह कोई भी टेलीविजन सीरीज, प्लेज, फिल्म्स, whatever you can watch, पब्लिक जो भी देख सकती है. यहाँ तक कि मैं न्यूज़ चैनल्स और एंकर्स की भी बात यहाँ पे उनको भी शामिल करूँगा. जो पैगाम हम लोग देंगे वो आम होता है. आप देख लीजिए, दुनिया भर में मीडिया को यूज़ किया जाता है
اپنا پوائنٹ آف ویو پیش کرنے کا، اپنا نیریٹو پیش کرنے کے لیے دنیا بھر میں یوز کیا جاتا ہے میڈیا کو. تو یقیناً although ہمارا انٹرٹینمنٹ کا کام ہے، بٹ آئی آلویز پریفر کہ جو پلے یا کوئی فلم یا کوئی کام ایسا کروں جس میں انٹرٹینمنٹ کے ساتھ ساتھ کوئی پیغام بھی ہو، جو بہت ضروری ہے. تھینک یو سر. ایک پاکستانی ایسا شہری پروان چڑھانا جو کل کو ملک کی ترقی میں کام کرے گا، تو یہی ہمارا پیغام ہے، اور یہی اس واک کا آج جو اویئرنیس ہم پھیلانا چاہتے ہیں، یہی مقصد ہے. اچھا مجھے بتائیے گا، میڈیا کو کہا جاتا ہے کہ بڑا اویئرنیس کے لیے ہو، چاہے گھروں میں ملازمت ہو چاہے کہیں باہر ملازمت ہو، ورک شاپس میں یا کہیں دکانوں میں، وہ ولنریبل ہو جاتے ہیں. ان کے ساتھ ابیوز کے چانسز بہت بڑھ جاتے ہیں، کیونکہ لوگ دیکھتے ہیں جو اس طرح کے مائنڈ سیٹ والے لوگ ہیں، وہ دیکھتے ہیں وہ بچہ تنہا کر رہا ہے، اس کو میں آرام سے قابو کر کے اس طرح کوئی ابیوز کر سکتا ہوں. تو ہم نے پہلے تو دیکھیں یہ قانونی طور پر جرم، بچے کو کم عمر بچے کو 15 سال سے کم عمر بچے کی جگہ اسکول میں، نہ کہ ورک شاپس میں اور گھروں میں. تو ہم نے اس کو روکنا ہے. میں نے دیکھا ہے کہ تعلیم یافتہ اچھے پڑھے لکھے خاندان والے لوگ جو ہیں وہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو، اپنے بچوں کو خیال رکھنے کے لیے رکھتے ہیں، اور جب کہ ان کو پتہ ہے کہ دس از اے کرائم. تو ہم نے لوگوں کو آگاہی دینی ہے، ان کو ان کا مائنڈ سیٹ بدلنا ہے، اور وہ میڈیا اس میں بہت اہم کردار ادا کر سکتا ہے. اس طرح کے لوگ نادیاں موجود ہیں ہمارے ساتھ، یہ اویئرنیس کریٹ کرتے ہیں کہ ان کو روکا جائے. اور قانون میں قانونی طور پہ رانگ قانون موجود ہے، اس کی امپلیمنٹیشن کی، آپ بالکل وہ صحیح بات ہے کہ امپلیمنٹیشن ٹھیک طریقے سے ہو، اس کی بہت ضروری ہے. جب سارے لوگ سارا احمد کی طرح بچوں کو اہمیت دینا شروع کریں گے نا، اہمیت، کیونکہ بچوں کو کوئی اہم نہیں سمجھتا، بچے ووٹ نہیں کرتے. اوکے اوکے کوئی اور سوال ہے؟ اوکے اوکے. وہ بھی ادھر گروپ بنا ہوا تھا. چلے وہ نہیں آتا نا، پھر میں آ جاؤں گا. کیا یاد کریں گے آپ؟ یہ اچھا تھا. اس لیے آج ہم نے میڈیا آرٹسٹ، آپ نے دیکھا نادیہ جمیل، احسن خان، جسٹس ناصرہ، ڈفرینٹ سول سوسائٹی کے لوگ سب موجود تھے. بیونڈ پالیٹکس ہم نے جو یہ اویئرنیس واک رکھی آج چیف منسٹر کی سپورٹ کے ساتھ. اس کا مقصد یہ لوگوں تک پیغام پہنچائیں کہ بچوں کو ٹریننگ دیں، گڈ ٹچ اور بیڈ ٹچ میں فرق بتائیں، بچوں کو امپاور کیا جائے، بچوں میں کانفیڈنس دیا جائے کہ ان کو جس طرح جھوٹ اور چیٹنگ غلط ہے، اس طرح ابیوز بھی غلط ہے. اگر کوئی غلط طریقے سے ہاتھ لگاتا ہے، اپنے پیرنٹس کو جا کے بتائیں، اپنے ٹیچرس کو بتائیں، تاکہ اور ہماری ہیلپ لائن 1121 پہ رپورٹ کریں تاکہ ہم انٹروین کر سکیں. ہمارے پاس 2021 سے کمپیئر اگر کریں 2022 کو تو کم کیسز رپورٹ ہے، وچ از گڈ. اس سے پتہ چل رہا ہے کہ ڈکریز ہو رہا ہے چائلڈ ابیوز. تو ہم نے مزید اس پہ کام کرنا ہے. آگاہی سب سے آسان طریقہ ہے، ورڈ آف ماؤتھ کے تھرو. میں میڈیا کو ریکویسٹ کرتی ہوں کہ صرف پولیٹیکل چیزوں پہ بات تو آپ کرتے ہیں، لیکن پلیز ہمارے ساتھ سپورٹ کر کے جو چائلڈ رائٹس کے ایشوز ہیں ان پہ بھی کام کریں، کیونکہ اگر کوئی قوم اپنے بچوں کو نہیں بچا سکتی تو وہ قوم جو ہے وہ ترقی نہیں کر سکتی. جی بالکل، آپ نے سنا کہ بچے جو ہیں وہ قوم کا مستقبل ہیں، ان کے حقوق